अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं रिजवान रफ़ीक बाजवा रोशन साई वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाजिर। हमारा आज का मौजू भी मुफ्त आटा स्कीम जो हुकूमत की तरफ से चल रही है उसी पर है, जिसमें रोज़ाना नए से नए वाक़यात सामने आ रहे हैं। वाक़यात क्या है? अवाम की दर्द भरी आहें सिसकियाँ आपको देखने को मिल रही है। हुकूमत का जो माहौल है वो सुप्रीम कोर्ट में काफ़ी गर्मा गर्मी का चल रहा है। इत्तेफाक की बात है कि हुकूमत भी गर्म माहौल में है, सुप्रीम कोर्ट में भी गर्मा गर्मी है, दूसरे जो मुतलका फरीक है उनमें भी गर्मा गर्मी है, लेकिन कुदरत की तरफ से ठंडी हवाएं चल रही। मुल्क भर में गहरे बादल छाए हैं, बारिशें हो रही हैं और एक सर्दियों का जाता हुआ मौसम दोबारा लौटा है। खैर, इस गर्मी और सर्दी में अवाम अजियत से गुजर रहे हैं। आज हम आपको फिर कुछ ऐसी वीडियोस दिखाएंगे जो सोशल मीडिया पे चल रही हैं और जिनसे अंदाज़ा होता है कि वह किस कदर तकलीफ में है। इनमें एक साहब की वीडियो है जो मुफ्त आटे की कतारों में खड़े थे और जब उनको नहीं मिला तो वो आह बका कर रहे थे। ये देखिए वीडियो। सुबह नान के खलोता भाई तो फेल हो गया ना। की लेना है? आटा लेना और की लेना। लब्बा नहीं हो? नहीं। क्यों? क्यों? जी नाजरीन, आपने ये वीडियो देखी जिसमें एक शख्स जो है वो किस तकलीफ से गुजर रहा है, उसने अपने ख्यालात का इज़हार किया। इतनी तकलीफ से गुजर कर अवाम को जो मुफ्त आटा मिल रहा है उसके मियाद पर भी सवालात उठ रहे हैं और रोजाना कई लोग इसकी शिकायत करते हैं कि ये गैर मियारी आटा है, इससे बनाई हुई रोटी खाने के काबिल नहीं है और वो ऐसी रोटी बनती है कि जो आप किसी को चारा भी डालें तो वो जानवर भी खाने को तैयार नहीं। इस सिलसिले में भी हमारे पास एक वीडियो मौजूद है जिसमें पूरा दिखाया जा रहा है कि आटे को छाना जा रहा है और उस पर से फिर किस तरह की चीज़ें निकल रही है वो देखी जा सकती है। अब आप दोबारा देख सकते हैं और वो सारी वीडियो से देखने के बाद आपको अंदाज़ा होगा कि इस आटे का क्या मियार। आटा फ्री लै रहे न, इहदे नालों तुसी घर दे विच अपने तूड़ी पई है या फक पई है, इहदे नाल ओ पी लो, उंदी रोटी सही बन जाएगी। लिहाजा जेड़ा ए गवर्नमेंट आटा दे रही है, तुसी वेखो तुहाडे सामने छान रहे न, ए तुहाडे सामने छान रहे न, इहदे च छान वेखो किन्ना हैगा, ए चेक करो। ठीक है, ए गवर्नमेंट दा आटा दिता है जे ते आ आटा गुन्निया है जे, ए आटा चेक करो। इत्थे रोटी पई पक्की, रोटी भी फड़। ठीक है, ए लिहाजा ए गवर्नमेंट अपने नाल कर रही, इहदे नालों सानू आटा मुल दे देवन, सस्ता कर देवन, खुदा वास्ते करके ना ये जड़ी आटे दी क्वालिटी हैगी ना ये सही करो। जी नाजरीन, आपने ये वीडियो देखी, एक वीडियो जिसमें मुफ्त आटा लेने वाला अपने दर्द का बयान कर रहा है और दूसरी वीडियो जिसमें उसके मियार को परखा जा रहा है। इस सारी सूरत हाल में अवाम ही पिस रहे हैं। हुक्मरान अपनी लड़ाई झगड़ों में फंसे हुए हैं, उनके केस चल रहे हैं, अदालतें भी इन्हीं हुक्मरानों के लड़ाई झगड़ों को निपटाने की कोशिश कर रही हैं, लेकिन आम आदमी का मसला हल नहीं हुआ।
وہ مسلسل روزانہ کی بنیاد پر مشکلات کا شکار ہو رہا ہے، اس کی مشکلات میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، مہنگائی کی چکی میں عام آدمی پس رہا ہے، وہ مفت آٹا تو لے رہا ہے لیکن یہ اس کی صحت کے لیے مناسب نہیں ہے۔ اگر وہ بازار کا رخ کرتا ہے تو وہاں اسے ہر چیز جو کہ رمضان سے ایک ہفتہ قبل جتنی قیمت پر تھی اس کی قیمت اب ڈبل ہو چکی ہے۔ ایک گڑ جو کہ رمضان سے پہلے 300 روپیہ کلو تھی، اب اس کی قیمت 600 روپے کلو سے بھی اوپر ہو چکی ہے۔ اسی طرح ہر چیز کی قیمت جو ہے وہ دگنا سے تگنا ہو گئی۔ آپ چکن لے لیں، سبزیاں لے لیں، یا کوئی بھی ایسی چیز جس کی آپ کو روز کھانے میں ضرورت ہے، وہ آپ کی پہنچ سے باہر ہو چکی ہے۔ اور جب وہ مفت آٹا اسکیم کے تحت اس مقام پہ پہنچتا ہے جہاں آٹا مل رہا ہے تو اس کا جو حال وہاں پہ ہوتا ہے وہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ جی ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی جس میں بھگدڑ مچی ہوئی ہے، لوگ آٹے کی بوریاں لے لے کر بھاگ رہے ہیں، اور آٹے کے اسٹال جہاں آٹا تقسیم ہو رہا ہے وہاں پہ کیا صورتحال ہے، لوگوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ چکی ہیں، لیکن حکومت کا وہی خیال ہے کہ سب کچھ پرامن طور پر ہو رہا ہے۔ اس کے لیے حکومت روزانہ اپنی پبلسٹی کے لیے لاکھوں کے اشتہارات دے رہی ہے جو ٹی وی چینلز اور اخبارات میں چھپتے ہیں، لیکن اگر زمینی صورتحال دیکھی جائے تو حالات بہت خراب ہو چکے ہیں۔ درخواست ہے کہ وہ اس مسئلے پہ ہمدردانہ غور کریں، وہ اپنی سیاسی لڑائیاں ضرور لڑیں، ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں، ہمارا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں، نہ ہی ہم کسی سیاسی گفتگو میں پڑھنا چاہتے ہیں۔ ہمارا مسئلہ صرف عوام کی بھلائی اور ان کے فلاح کے لیے، اس لیے اس جانب غور کیا جائے اور لوگوں کی زندگیاں بچائی جائیں۔ پاکستان کے مختلف شہروں میں آٹا لیتے ہوئے جو موت کے منظر دیکھے جا رہے ہیں وہ ناقابل یقین ہے۔ دنیا کے کسی ملک میں اس طرح نہیں ہو رہا جو ہمارے ہاں کیا جا رہا ہے۔ یہ ہماری اخلاقی پستی بھی ہے، انتظامی پستی بھی ہے، اور ہماری پالیسیوں کی بھی پستی ہے کہ جو ہم بضد ہے کہ ہم نے اسی طرح ہی آٹا تقسیم کرنا ہے۔ امید ہے حکومت اس پر ہمدردانہ غور کرے گی۔ شکریہ۔ خدا حافظ۔